कल रावला कोट में 22 के करीब नहते बेगुनाह कश्मीरी पाकिस्तान की फोर्सेस, पंजाब रेंजर्स, पाकिस्तान की फौज, आईएसआई और आज़ाद कश्मीर की पुलिस की बर्बरियत का निशाना बने शहीद हो गए, ज़्यादातर तादाद नौजवानों की। और आज मीरपुर आज़ाद जम्मू कश्मीर में एक बाजार से एक रैली गुजरते हुए पुलिस के डाले में सिविल कपड़ों में मलबूस मालूम अफराद ने उन पर फायरिंग की, जिसकी वजह से मुतअद्दिद अफराद वहाँ पे शहीद हुए जो सड़कों पे पड़े हुए थे, जिनकी तस्वीरें हमने देखी, वहाँ की वीडियोस हमने देखी। अनफॉर्चुनेटली हम टिकटॉक पे, फेसबुक पे नहीं लगा सकते क्योंकि वीडियोस जो हैं वो फिर रिस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, उनको रिमूव कर दिया जाता है। लेकिन हमने ये सबूत देखे हैं उन लोगों की तरफ से जो आज़ाद कश्मीर में मवासलाती निज़ाम की बंदिश के बावजूद मुश्किल से इनको अपलोड कर पा रहे हैं और पूरी दुनिया तक कश्मीर में होने वाली पाकिस्तानी रियासत की, अस्करी रियासत की बर्बरियत दिखा रहे हैं। पाकिस्तान की फौज, सिक्योरिटी फोर्सेज ने रावला कोट में बुलंद इमारतों, जो बड़े घर हैं, जो बड़ी बिल्डिंग्स हैं, उनकी छतों पर तैनात होकर उसी तरह जैसे 26 नवंबर में इन्होंने स्नाइपर्स का इस्तेमाल किया, वैसे ही इन्होंने रावला कोट में बेगुनाह नहते अपने हकूक़ का मुतालबा करने वाले कश्मीरियों का निशाना लगाया। इन्होंने स्नाइपर्स की मदद से ज़्यादातर, अक्सर और बेशतर नौजवानों का निशाना लिया। हमने तस्वीरें देखी, हमने शहदा की तस्वीरें देखी हैं, हमने ज़ख्मियों की तस्वीरें देखी हैं। इन्होंने ताक ताक कर नौजवानों को निशाना बनाया, नौजवानों के दुश्मन, क्योंकि ये समझते हैं कि नौजवान इनके लिए ख़तरा है। नौजवान अगर बुरी आदतों में पड़े हों, बेरोज़गार हों, बेकार घूम फिर रहे हों, फहाशी के काम कर रहे हों, इन्हें कबूल है। लेकिन अगर वो अपने माशरे के लिए कोई प्रोडक्टिव काम करना चाहें, अपने हकूक़ का कोई मुतालबा करें, तो इनको तकलीफ़ हो जाती है। कश्मीर के नौजवान अगर अपने बुनियादी इंसानी हकूक़ का मुतालबा कर रहे हैं तो इनको चुभ रहे हैं, क्योंकि इनके नज़दीक वो जो पुरानी मुंडियाँ जो इनके सहूलतकार बने रहे हैं, जो इनके टाउट्स बने रहे हैं, अपने वतन को, अपनी मट्टी को इनके हाथों गिरवी रखा हुआ है, वो इनको काबिल कबूल है। कल इन्होंने वही किया, इंतखाबात का दिन जिसमें इन्होंने नून लीग को इंस्टॉल करने की कोशिश की। पीपल्स पार्टी और नून लीग में ये बारियां बांटते हैं, पहले तुम करप्शन करो, पहले तुम आवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ का हमारे लिए इस्तेहसाल करो, फिर तुम्हारी बारी आएगी, फिर दूसरे की बारी आएगी। कल आवाम ने पाकिस्तान की फ़ौज, आसिम मुनीर की ज़ैनी मरीज़ फ़ौज के इस इंतखाबी ड्रामे का मुकम्मल बायकॉट किया। उन्होंने अपनी तवज्जो मुज़फ़्फ़राबाद मार्च की तरफ रखी, जिससे इनको सख्त तकलीफ हुई, और उसका गुस्सा इन्होंने नहते मार्च करने वाले लोगों पे निकाला, नौजवानों पे निकाला। घरों की छतों पे खड़े होकर इन्होंने नौजवानों का निशाना लिया। फिर जो लोग अपनी मदद आप के तहत लोगों को हस्पताल लेके जाने में कामयाब हो गए, ये हस्पतालों में गए, वहाँ पे अस्पतालों के अंदर जाके इन्होंने ज़ख्मियों के ऊपर तशद्दुद किया, उनको अगवा किया। वैसे इन्होंने हस्पताल जाने के रास्ते बंद किए हुए थे। आबशार चौक के बारे में कहा जा रहा है कि उसको ब्लॉक कर दिया गया, क्योंकि हस्पताल जाने से लोगों को रोका जा रहा था कि ज़ख्मियों के लिए जो लोग खून का अतिया देने जा रहे हैं वो ना पहुंच सकें। इन्होंने हस्पतालों से लोगों को अगवा किया। इन्होंने मीरपुर उस बाज़ार में जब इन्होंने लोगों पर अटैक किया, एक रैली पर अटैक किया, वहाँ पर इन्होंने जो लाशें गिराई, उन लाशों को उसी पुलिस की वैन में डाला और फिर ज़ख्मी शख्स को भी जानवरों की तरह घसीट के उसमें डाल रहे थे। हमने अपनी आंखों से इन्हें बर्बरियत करते देखा है कश्मीर में। कल और आज का दिन जब पाकिस्तान की फौज, जब आसिम मुनीर ज़ैनी मरीज़ फौज कश्मीरियों का लहू बहा रही थी, उन पे बर्बरियत कर रही थी, दूसरी तरफ इसकी इंस्टॉल करदा प्लास्टिक की ये बुड्ढी नाम नहाद इंतखाबात की विक्ट्री एंजॉय कर रही थी, सेलिब्रेट कर रही थी। इस जाहिल, गंवार और सफाक औरत ने अरशद शरीफ की शहादत पे केक काटा। कल कश्मीरियों का लहू बहाया पाकिस्तान की फौज ने। इसने आतिशबाजी वाली वीडियो जारी की, ये सेलिब्रेट कर रही है, ये जीत का जश्न मना रही है, जहाँ पे कश्मीरी अपने नौजवानों की, आज़ाद, खुद मुख्तार, गैरतमंद और आज़ाद सोच रखने वाले लेकिन गरीब नौजवानों की लाशें उठा रहे थे। ये कठपुतली रियासत के, अस्करी रियासत के कठपुतली हुक्मरान ये सेलिब्रेशंस कर रहे थे। एक लड़के की तस्वीर देखी, उसका सिर्फ सर और उसकी शहादत के बाद की तस्वीर थी। उसके बारे में कहा जा रहा था कि उसकी जेब में सिवाय 200 रुपये के और कुछ नहीं था, और वो बेचारा नौजवान अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपने मुस्तकबिल को इन दरिंदों के हाथों हार गया। कोई गुनाह नहीं था उसका, कोई कसूर नहीं था। जैसे बलूचिस्तान के बेगुनाहों बलोचों का कोई कसूर नहीं है, जैसे 26 नवंबर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेगुनाह मजलूम नहते लोगों का कोई कसूर नहीं था, जैसे मजहबी सियासी जमात का मुरीदके में कोई कसूर नहीं था, जैसे लाल मस्जिद वालों का वो कसूर नहीं था कि उनकी लाशें गिराई जाएं और फिर उनकी लाशों को गायब कर दिया जाए। ज़ैनी मरीज़ आसिम मुनीर की फ़ौज पाकिस्तानियों को कश्मीर से लेकर बलूचिस्तान तक मार रही है, क्योंकि ये मुल्क तोड़ने के लिए लाया गया। ये ज़ैनी मरीज़ ये खुद नहीं था आया, इसको सहूनी और मगरबी ताकतें पाकिस्तान के कई टुकड़े करने के लिए लेके आई थी। वकार मलिक हमेशा कहता है कि ये आया नहीं, ये लाया गया, और ये खंजीर साबित कर रहा है कि ये खुद नहीं आया, इसको पाकिस्तान के टुकड़े करने के लिए लाया गया। खैबर पख्तूनख्वा में, वजीरिस्तान में ड्रोन अटैक्स, वो सारा कुछ आप जानते हैं। बलूचिस्तान में बलोचों की नस्ल कुशी, पंजाब में तशद्दुद, इमरान खान के साथ जुल्म, जबर और फसाइयत, कश्मीर में नहते कश्मीरियों का कत्लेआम। जून से लेकर अब तक 67 कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। इस ज़ैनी मर्ज की बींट चढ़ चुके हैं। पाकिस्तान को इसने आग और खून में झोंक रखा है। अगर कश्मीरी तुम्हारे इलेक्शन के डोंग को नहीं मान रहे तो मारने की क्या जरूरत है। पाकिस्तान की फौज ने 71 में बंगालियों के साथ यही किया, लेकिन इनको यह फ़ायदा हो गया कि आवाम बेवकूफ़ थी। उस वक्त की जनरेशन वैसे हक़ाइक़ को नहीं देख सकी जैसे आज हम देख रहे हैं।
اس وقت ان کے اخبارات ہوا کرتے تھے، ان کے ریڈیوز اور ٹیلی ویژن پہ اپنی مرضی کا لمیٹڈ بیانیہ چلایا جاتا تھا اور عوام نے قبول کر لیا۔ ان کے مظالم، ان کے جرائم، ان کی بربریت لوگوں پہ کھل کے ویسے عیان نہیں ہوئی تو ان کی بچت ہو گئی۔ لیکن اب ان کی حرام زدگیاں 8 فروری 2024 کے انتخابات سے لے کر ارشد شریف کی شہادت، ذل شاہ کی شہادت، انیس ستی جیسے نوجوانوں کی 26 نومبر میں ڈی چوک میں شہادت، مریدکے میں شہادتیں، کشمیر میں 2025 کی شہادتیں، جون سے لے کے اب تک کشمیر میں شہادتیں، ان کے سارے پول کھول چکی ہیں۔ فوج اب اپنا مقدمہ پاکستانیوں کے سامنے ہار چکی ہے۔ جتنے لوگ ابھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں جب ان کو، یا پھر ان کے زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، ان کی آنکھوں میں بندی پٹی جلد اترے گی۔ اور انشاءاللہ ہم میں پنجابی ہوں، میں پنجاب سے ان کے خلاف مزاحمت کر رہا ہوں، وہاں پہ نہیں ہوں، باہر ہوں پاکستان سے۔ انگلینڈ میں بیٹھ کے مجھے یہ فائدہ ہے کہ میں ان کی پہنچ سے دور ہوں، میں ان کے مظالم کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھاؤں گا۔ جب تک زندہ ہوں میں اس یزیدی صہیونی فوج کے مظالم کے خلاف آواز اٹھاؤں گا، جو اس نے پختونوں کے خلاف کیے، جو اس نے کشمیریوں کے ساتھ کیے، جو اس نے بلوچوں کے ساتھ کیے، جو اس نے پاکستان میں سیاسی مذہبی جماعتوں کے ساتھ کیے۔ ہم ان کے خلاف آواز اٹھائیں گے، ہم عوام کی آنکھوں پہ بندی پٹی اتاریں گے، ہم بولتے رہیں گے جب تک ان سے پاکستان کی عوام کی، کشمیر کی، بلوچوں کی، پختونوں کی، پنجابیوں کی اور سندھیوں کی جان نہیں چھوٹ جاتی۔ یہ حرامزادے یہ پاکستانیوں کو کشمیر سے لے کے بلوچستان تک مارتے ہیں، ان کی لاشیں غائب کرتے ہیں، ثبوت مٹاتے ہیں۔ ان کے نزدیک جو ان کی بربریت کے سامنے سر جھکا لے وہ قابل قبول ہے، وہ محب وطن ہے، لیکن ان کی حرام زدگیوں پہ جو سوالیہ نشان اٹھائے، ان کی بربریت پہ کوسچن مارک لگائے، وہ غدار ہے ان ذلیل حرام خوروں کی نظر میں۔ ہم ان کو ہر جگہ پہ، ہر محاذ پہ، ہر پلیٹ فارم پہ، بیانیے کے محاذ پہ ان کو شکست دیں گے۔ یہ ٹیلی ویژن پہ اپنے عسکری ٹاؤٹ بٹھا کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ جی تشدد پسند تھے۔ ہم نے نہتے لوگوں کو صرف آزاد جموں کشمیر کے جھنڈے اٹھا کے مارچ کرتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے کہیں پہ کسی کے ہاتھ میں کوئی اسلحہ یا ہتھیار نہیں دیکھا۔ ہم نے ان خنزیروں کے ہاتھوں میں ہتھیار دیکھے ہیں جو یہ گھروں کی چھتوں پہ کھڑے ہو کے ان کا تاک تاک کر نشانہ لے رہے ہیں۔ یہ جو نفرت کی آگ انہوں نے کشمیر سے لے کے بلوچستان تک بو دی ہے۔ وزیرستان میں، خیبر پختونخوا میں لوگ، اب تمام صوبوں کے لوگ پنجابیوں سے نفرت کرتے ہیں، ہم سے نفرت کرتے ہیں۔ ہمارے نام پہ انہوں نے پورے پاکستان میں آگ لگائی ہے، ہمارے نام پہ انہوں نے پورے پاکستان کو جہنم بنا ڈالا ہے۔ لیکن ہم، چاہے ہم میں سے کوئی بھی کسی بلوچ کے ہاتھوں، کسی پختون کے ہاتھوں، کسی کشمیری کے ہاتھوں مارا جائے، ہم ان کو کوئی دوش نہیں دیں گے، وہ ہمارے قاتل نہیں ہوں گے، ہمارے قاتل یہ ہوں گے، کیونکہ نفرت کی جو آگ انہوں نے بوئی ہے اس کا خمیازہ پنجاب کی عوام کو بھگتنا پڑے گا اگر وہ آج اٹھ کر کھڑے نہیں ہوتے، ان کے خلاف مزاحمت نہیں کرتے، ان کے جرائم پہ آواز نہیں اٹھاتے اور مظلوم کا ساتھ نہیں دیتے۔ یہ پاکستان کو آنے والے 10 سے 15 سال میں توڑ ڈالیں گے۔ بلوچستان الگ ہونے کی پہلے ہی باتیں کر رہا ہے، کشمیری آزاد خود مختار ریاست کی بات کر رہے ہیں، یہ اس ظلم، جبر اور فسادیت کے بعد اس پہ حقیقت میں بدلنے کی مہر ثبت کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ان کے مظالم ان سے الگ ہونے کی نہج تک لوگوں کو لے جا چکے ہیں۔ پیچھے بچے گا صرف پنجاب، جس کے اوپر انہوں نے یہ جاہل عورت مسلط کی ہوئی ہے، اور یہ جاہل عورت یہ وکٹری سیلیبریٹ کر رہی ہے جب اس کو لانے والے کشمیریوں کا ناحق خون بہا رہے ہیں۔ اور پھر کشمیریوں کے اوپر یہ دو ذلیل دگڑ دلے حرام خور، یہ عسکری نرسری سے پلے دلے، یہ ان کا قتل عام کر رہے ہیں۔ یہ بریگیڈیئر فائق، یہ سور کی نسل، یہ ISI کا بریگیڈیئر ہے، اور یہ دوسرا یہ بھی ریٹائرڈ کیپٹن ہے، ان کا IG ہے۔ یہ دلہ کہہ رہا ہے کہ یہ کنفرم نہیں کر سکتا کہ اتنے لوگ شہید ہوئے ہیں۔ تم لوگوں کی کنفرمیشن لوگ رکھتے ہیں، عوام رکھتی ہے جوتے کی نوک پہ۔ جو آفیشیل نمبرز تم لوگ پبلش کرتے ہو وہ ٹیمپرڈ ہوتے ہیں، وہ جھوٹ پہ مبنی ہوتے ہیں، وہ تم لوگوں کی طرف سے سچ کو چھپانے کی کوششیں ہوتی ہیں۔ اگر تم نے 10 مارے ہیں تم لوگ 1 کا ڈکلیئر کرو گے۔ جو عوام نمبر شیئر کرے گی، جو وہاں کی عام آبادی، عام لوگ جیک نمبرز شیئر کرے گی، ہم ان کے نمبرز پہ یقین رکھیں گے۔ ہم آزاد جموں و کشمیر کے سوشل میڈیا کی رپورٹس پہ یقین رکھیں گے، ہم گراؤنڈ سے آنے والی رپورٹس پہ یقین رکھیں گے۔ تم لوگ، تمہاری ریاست، تمہاری عسکری ریاست کے زیر اثر چلنے والے یہ بیکاؤ چینلز اور ان پہ بیٹھے عسکری ہڈیوں پہ پلنے والے صحافتی کتے اور بونک بونک کے عوام کی ہڈیاں نوچنے والے، ان کو ہم ریجیکٹ کریں گے۔ یہ جو بیانیاں دیں گے پاکستان کی عوام اس بیانیے کو ریجیکٹ کرے گی، اور وہ دن دور نہیں ہے جب پورا ملک تم لوگوں کے خلاف سراپا احتجاج ہوگا۔ جیسے تم لوگوں نے ڈھاکہ میں پتلونیں اتاری، یہ قوم ایک دن تم لوگوں سے پورے پاکستان میں پتلونیں اتروائے گی۔ پاکستان پائندہ باد، عمران خان زندہ باد۔